آپ لوگ ارطغرل غازی ڈرامہ تو ضرور دیکھ رہے ہوں گے۔ اس ویڈیو میں ہم آپ سے اس ڈرامے کے سیزن 1 سے متعلق 20 سوال کریں گے اور ہر سوال کے جواب کے لیے آپ کے پاس 10 سیکنڈ ہوں گے۔ دیکھتے ہیں آپ اس میں سے کتنے صحیح جواب دے پاتے ہیں۔ ویڈیو کے آخر میں آپ اپنا سکور کمنٹ سیکشن میں ضرور لکھیں۔ تو چلیں سب سے پہلے آسان سوال سے شروع کرتے ہیں۔ سوال نمبر 1، اس ڈرامے میں سب سے اہم کردار کس کا ہے؟ اے سلیمان شاہ، بی دلید امیر، سی ارطغرل، ڈی حائمہ خاتون۔ آپ کا ٹائم شروع ہوتا ہے اب۔ اور اس کا صحیح جواب ہے سی ارطغرل۔ سوال نمبر 2، اس ڈرامے کی کہانی کس صدی کی عظیم داستان ہے؟ اے 13ویں صدی، بی 12ویں صدی، سی 19ویں صدی، ڈی 18ویں صدی۔ آپ کا ٹائم شروع ہوتا ہے اب۔ اور اس کا صحیح جواب ہے 13th سینچری یعنی 13ویں صدی۔ سوال نمبر 3، ارطغرل کے قبیلے کا کیا نام تھا؟ اے نائٹ ٹیمپلرز یعنی صلیبی، بی کائی، سی حلب، ڈی سلجوق سلطنت۔ آپ کا ٹائم شروع ہوتا ہے اب۔ اور اس کا صحیح جواب ہے بی کائی۔ سوال نمبر 4، حلیمہ سلطان کی اصل حقیقت کیا تھی؟ اے وہ ایک تاجر کی بیٹی تھی، بی وہ حلب کے ملک العزیز کی بیوی تھی، سی وہ سلجوق سلطنت کی شہزادی تھی، ڈی وہ صلیبیوں کی جاسوس تھی۔ آپ کا ٹائم شروع ہوتا ہے اب۔ اور اس کا صحیح جواب ہے سی وہ سلجوق سلطنت کی شہزادی تھی۔ سوال نمبر 5، ترگت کی منگیتر کا کیا نام تھا؟ اے گوکچی، بی اسما، سی ایزاڈورا یا ڈی آئیکز۔ آپ کا ٹائم شروع ہوتا ہے اب۔ اور اس کا صحیح جواب ہے ڈی آئیکز۔ سوال نمبر 6، شروع میں ارطغرل کے والدین اس کی شادی کس سے کرنا چاہتے تھے؟ اے آئیکز، بی گوکچی، سی سلجان خاتون یا ڈی حلیمہ سلطان۔ آپ کا ٹائم شروع ہوتا ہے اب۔ اور اس کا صحیح جواب ہے بی گوکچی۔ سوال نمبر 7، سلجان خاتون گندوگدو کی بیوی سلیمان شاہ سے کیا بدلہ لینا چاہتی تھی؟ اے اپنی بہن کی موت کا بدلہ، بی اپنے باپ کی موت کا بدلہ، سی اپنی شادی کا بدلہ، ڈی اپنے بھائی کی موت کا بدلہ۔ آپ کا ٹائم شروع ہوتا ہے اب۔ اور اس کا صحیح جواب ہے بی وہ اپنے باپ کی موت کا بدلہ لینا چاہتی تھی۔ سوال نمبر 8، سلیمان شاہ کو کس نے مارنے کی کوشش کی جب وہ بیمار تھا اور اپنے خیمے میں سو رہا تھا؟ اے ٹائٹس، بی
तुर्गुत, सी सलजान खातून या डी गुर्दोगलू। आपका टाइम शुरू होता है अब। और इसका सही जवाब है डी गुर्दोगलू, क्योंकि वो खुद सरदार बनना चाहता था। सवाल नंबर 9। अर्तुगरुल ने हलब से वापस आकर हलीमा सुल्तान को क्या तोहफा दिया? ए एक घोड़ा तोहफे में दिया, बी एक छोटा शीशा दिया, सी एक अंगूठी दी, डी एक सोने का हार दिया। आपका टाइम शुरू होता है अब। और इसका सही जवाब है बी एक छोटा शीशा। सवाल नंबर 10। सलीबियों ने तुर्गुत को ब्रेन वॉश करने के बाद उसका क्या नाम रखा? ए यहूदा, बी मार्कुस, सी नासिर या डी फिलिप्स। आपका टाइम शुरू होता है अब। और इसका सही जवाब है ए यहूदा। सवाल नंबर 11। हलीमा सुल्तान के बाप को किसने मारा? ए टाइटस, बी तुर्गुत, सी अफसिन पाशा, डी उसने खुदकुशी की। आपका टाइम शुरू होता है अब। और इसका सही जवाब है सी अफसिन पाशा। सवाल नंबर 12। तुर्गुत ने अर्तुगरुल और उसके साथियों पे जानलेवा हमला क्यों किया? ए वो सलीबियों का साथी हो गया था, बी वो उनसे बदला लेना चाहता था, सी वो शुरू से ही उनको नापसंद करता था, या डी सलीबियों ने नशे के जरिए उसको ब्रेन वॉश कर दिया था। आपका टाइम शुरू होता है अब। और इसका सही जवाब है डी उसको ब्रेन वॉश कर दिया गया था। सवाल नंबर 13। टाइटस को अर्तुगरुल से क्या जाती दुश्मनी थी? ए वो छोटे भाई की मौत का बदला लेना चाहता था, बी वो अपने बाप की मौत का बदला लेना चाहता था, सी वो हलीमा सुल्तान से शादी करना चाहता था, या डी वो काई कबीले का सरदार बनना चाहता था। आपका टाइम शुरू होता है अब। और इसका सही जवाब है ए वो छोटे भाई की मौत का बदला लेना चाहता था। सवाल नंबर 14। इस ड्रामे में उस सूफी का क्या नाम था जो अर्तुगरुल की रहनुमाई करता था? ए दिली दमीर, बी मलिक अल अजीज, सी अफसिन पाशा या डी इब्न अल अरबी। आपका टाइम शुरू होता है अब। और इसका सही जवाब है डी इब्न अल अरबी। सवाल नंबर 15। इनमें से कौन अर्तुगरुल का दोस्त नहीं था? ए बमसी, बी कुर्दोगलू, सी तुर्गुत या डी दोगान। आपका टाइम शुरू होता है अब। और इसका सही जवाब है बी कुर्दोगलू। सवाल नंबर 16।
उर्तुरुल के छोटे भाई दुंदार को किसने मारने की कोशिश की? ए कुर्दुगलू, बी सलजान खातून, सी टाइटस या डी तुर्गुत। आपका टाइम शुरू होता है अब। और इसका सही जवाब है सी टाइटस। सवाल नंबर 17। कई कबीले के बच्चों को कौन मजेदार और दिलचस्प कहानियां सुनाता था? ए बमसी, बी दिली दमीर, सी दोकान, डी कुर्दुगलू। आपका टाइम शुरू होता है अब। और इसका सही जवाब है बी दिली दमीर। सवाल नंबर 18। अस्मा कौन थी जिसका असल नाम अफ्तालिया था? ए वो हल्ब की मलिक अल अजीज की बहन थी, बी वो मलिक अल अजीज की आया थी, सी वो मलिक अल अजीज की वफादार साथी थी, या डी सलीबियों की एजेंट थी। आपका टाइम शुरू होता है अब। और इसका सही जवाब है डी वो सलीबियों की एजेंट थी। सवाल नंबर 19, जो कि आप लोगों में से बहुत ही कम को पता होगा। उर्तुरुल एक्टर का असल नाम क्या है? ए एंगिन अलतान दोजियातान, बी चंगेज जोस्कुन, सी नोरातिन सोनमेज, डी चेविट चिटेन गोनर। आपका टाइम शुरू होता है अब। और इसका सही जवाब है ए एंगिन अलतान दोजियातान। सवाल नंबर 20। हलीमा सुल्तान एक्ट्रेस का असल नाम क्या है? ए बोरचू किरातले, बी होलिया दरजान, सी दिदाम बालचिन, डी इसरा बिलीच। आपका टाइम शुरू होता है अब। और इसका सही जवाब है डी इसरा बिलीच। उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आई होगी। अब जल्दी से अपना स्कोर कमेंट सेक्शन में लिखें और इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली में शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज।